बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, कहावत तो आपने सुनी होगी कि एक गंदी मछली पूरे तालाब को बर्बाद करके रख देती, खत्म करके रख देती। एक गंदी मछली। पाकिस्तानी कौम के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला चल रहा है। पाकिस्तानी कौम में भी कुछ ऐसी गंदी मछलियां मौजूद हैं जिसकी वजह से हमारा जो तशख्खुस है, पाकिस्तानी कौम का जो तशख्खुस है, पूरी दुनिया के अंदर बर्बाद हो रहा है। और बिल आखिर अब वो खबर आ गई। यकीन जानिए, जो मैं चाहता था कि ये खबर कभी ना आए। मैं आज से नहीं, पिछले 2-3 महीने से अपनी वीडियोस के जरिए आपको यह बयान कर रहा हूं कि आज नहीं तो कल पाकिस्तानियों के लिए उम्रा करने पर भी पाबंदी आयद हो जाएगी, जो पाकिस्तानियों की हरकतें सऊदी अरब में जाके हो रही हैं। मैं तमाम पाकिस्तानियों की बात नहीं कर रहा, उन गंदी मछलियों की बात कर रहा हूं। सऊदी अरब के अंदर जब भी किसी को भीख मांगते हुए पकड़ा जाए, उसका पासपोर्ट देखो पाकिस्तानी। अब ये काफी अरसे से मामला चल रहा था, ये मामला चलते चले आ रहे थे। सऊदी अरब ने फॉर्मली पाकिस्तान को कई बार आगाह किया कि जनाब देखें, आपके बंदे इस तरह से पकड़े जाते हैं, आप ख्याल कीजिए। फिर उन्होंने बाकायदा तौर पर ऑफिशियली पाकिस्तान को मुतनब्बे किया और अब जो है वो नई पॉलिसी आ गई है। और अब नई पॉलिसी सुनेंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे। अब आप ऐसे ही जाके उम्रा नहीं कर सकेंगे कि भाई आपने घर में ख्याल बनाया कि चलो यार सारे घर वाले उम्रा करने के लिए चलते हैं। मैं जब उम्रे पर गया था तो अब हम लोगों का ऐसे ही प्लान बना था कि सारे के सारे घर वाले जो है ना, माँ बाप हो गए, घर वाले हो गए, वो सब उम्रा करने के लिए चलते हैं। और हम लोग उम्रा कर कर आ गए थे। लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं हो सकेगा। अब किस किस तरह की पाबंदियों का आपको सामना करना है, आज की वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल बता रहा हूं और ये भी बताऊंगा कि इसकी वजह क्या होगी। अब जनाब, अभी 2 रोज पहले की बात है, 2 रोज पहले, ज्यादा पुरानी बात नहीं है। जनाब, एयरपोर्ट से पकड़ा गया 11 लोगों को, 8 खवातीन और 3 मर्द शामिल। उनसे पूछा गया कहां जा रहे हो? उम्रा करने जा रहे हैं। अच्छा जी, उम्रा करने जा रहे हैं। वापसी का टिकट नहीं था, रियाल नहीं था, रिहाइश कहां है पता ही नहीं। जब उनसे तफ्तीश की गई तो पता चला कि सारे के सारे भिखारी हैं और ये भीख मांगने के लिए सऊदी अरब जा रहे हैं। तो पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर उनको रोक दिया गया और ये पहली बार नहीं हुआ है। अब जो है ना, वो पाकिस्तानी हुकूमत बाकायदा तौर पर ये सोच रही है, बल्कि सोचना क्या, इसको अमली जामा पहनाना रह गया, इसको ऑफिशियली अनाउंस करना रह गया, जिसमें 2 चीज़ें कि आप पहली बात अकेले तो उम्रा करने के लिए नहीं जा सकते। आपने जाना है, आप ग्रुप के साथ जाएंगे। वो जो ग्रुप जो ट्रैवल एजेंट्स यूजुअली बनाते हैं ना, जो उम्रा करवा रहे होते हैं, वो ग्रुप बनाते हैं। उसमें 2 लोग आप होते हैं, 2 लोग कोई और होंगे, 2 लोग कोई और होंगे। हर कोई एक दूसरे को नहीं जानता होगा। जैसे हज करने के लिए जाते हैं ना, तो उनके ग्रुप बनता है सरकारी तौर पर। जब आप सरकारी कोटे पर अगर आप हज करते हैं तो उस पर ग्रुप बनाया जाता है। और एक प्राइवेट हज होता है कि आप गए, हज किया, वापस आ गए। लेकिन जब आप गवर्नमेंट के थ्रू आप फॉर्म भरते हैं तो फिर आपका बाकायदा तौर पर ग्रुप बनाया जाता है। उसमें कुछ लोगों से आपकी पहचान होती है, कुछ से नहीं होती। उम्रे में भी अब ये होगा कि अब आप जो है ना, वो अकेले नहीं जा सकते, ग्रुप के थ्रू जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे हैरत अंगेज बात, आपसे बाकायदा एफिडेविट या आप ये कह लीजिए कि बयान हल्फी आपसे साइन करवाया जाएगा कि आप वहां पर जाके भीख नहीं मांगेंगे। लेकिन ये जो सेकंड ऑप्शन है ना, इस पे मुझे बड़ी हैरत हुई। मुझे हैरत इसलिए हुई कि ये सोचिए, मैं उस इंसान की किस्मत पर क्या मातम करूं जो शख्स अल्लाह के घर जाके अल्लाह से मांगने के बजाय, अल्लाह के खजानों से मांगने के बजाय, उसके खजाने यकीन जानिए बेमिसाल हैं, अल्लाह के खजाने बेमिसाल हैं, उसके घर जाके अपने आप को खुशकिस्मती महसूस करना कि मैं अल्लाह के घर आया हूं, अल्लाह ने ये तौफीक अता की है कि अल्लाह अपने घर का दीदार कर रहा है, तो मैं अल्लाह से जो चाहे मांगूं अल्लाह अता करेगा। आप सोचिए उस बंदे की किस्मत, क्या उस पर नोहा पड़ा जाए, क्या उसका मातम किया जाए जो अल्लाह के घर जाके अल्लाह के सामने हाथ फैलाने के बजाय अल्लाह की बनाई हुई मखलूक के सामने हाथ फैला रहा है। जब वो इतना नीचे गिर जाए कि इंसानों के सामने हाथ फैलाए, वहां पर जाके भीख मांगे, जो उम्रा करने की नीयत बता के तो जा रहा हूं उम्रा करने के लिए जा रहा हूं, लेकिन वहां पर जाके धोखाधड़ी करे और वहां पर जाके भीख मांगना शुरू कर दे, अपना नाम, अपने खानदान का, पाकिस्तान का, पाकिस्तानी कौम का नाम बदनाम करे, उम्रा करने के बजाय ये लालची पनों में लग जाए कि पैसे मांगे, हाथ फैलाए। यार, उससे आप बयान हल्फी अगर लेंगे भी तो आपको क्या लगता है कि वो उस पर अमल पैरा हो जाएगा?
آپ اس سے حلف اٹھوائیں گے بھی یا آپ بیان حلفی ایفیڈیوٹ اس سے سائن کروائیں گے بھی، تو کیا وہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ سے سائن کرنے کے بعد وہ جہاں کے وہاں پر جا کے یہ نہیں کرے گا؟ اور پہلا جو تجویز جو زیر غور ہے وہ یہ کہ جناب گروپ کے اندر لے جایا جائے، جو کہ پتہ نہیں کیوں، دیکھیں ہونے کو تو سب کچھ ہو سکتا ہے لیکن ایسا نہیں بھی ہو سکتا، کیونکہ پاکستان سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جاتے ہیں. آپ لوگ جا رہے ہیں، آپ کے برابر والے جا رہے ہیں، آپ کے رشتہ دار جا رہے ہیں، کوئی اپنے حساب سے 8 دن کا رکھا ہے پیکج، کوئی 4 دن کا پیکج رکھا ہوا ہے، کسی نے 15 دن کا پیکج رکھا ہوا ہے، کوئی 40 دن کا پیکج لے کے چل رہا ہوتا ہے. ہر ایک کے اپنے معاملات ہوتے ہیں، ہر ایک اپنے معاملات کے حساب سے چل رہا ہوتا ہے. حج یوزلی، میں یہ نہیں کہتا کہ سارے جو ہے ضعیف افراد کر رہے ہوتے ہیں یا عمر رسیدہ افراد کر رہے ہوتے ہیں، نہیں، لیکن جوانوں کی تعداد کے مقابلے میں بزرگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے حج کرنے میں، اس لیے گروپس بھی بن جاتے ہیں. لیکن عمرہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ جا رہے ہیں، آپ کو 5 دن کی چھٹی ملی، آپ عمرہ کر آ گئے. اب آپ گروپ کا انتظار کیسے کریں گے اور کس طریقے سے کریں گے؟ یہ دونوں چیزیں مجھے کافی زیادہ حیرت انگیز والی لگ رہی ہیں. لیکن اس سے آپ یہ سوچئے کہ سعودی حکومت نے پاکستانی حکومت کو متنبع کیا، بتایا، یہ بولا ہے باقاعدہ طور پر کہ آپ کو ہم عمرہ ویزا دے رہے ہیں، آپ کو ہم حج ویزا دے رہے ہیں، تو آپ بھی عمرہ اور حج زائرین کو ہی بھیجیے، بھکاریوں کو نہیں بھیجیے یار. یہ وہ گندی مچھلیاں ہیں جنہوں نے پاکستان کا نام بدنام کر کے رکھا ہوا ہے. اسی وجہ سے آج دبئی کا ویزا پاکستان کو نہیں مل رہا ہے، پاکستانیوں کو نہیں مل رہا ہے. دبئی اور سعودی عرب یہ وہ ممالک ہیں، دبئی یعنی یو اے ای، متحدہ عرب امارات، آپ آنکھیں بند کرتے تھے، ویزا اپلائی کرتے تھے، ویزا لگ جاتا تھا. یہ ٹینشن نہیں ہوتی تھی کہ آپ کو ویزا ریجیکٹ ہو جائے گا. مطلب میں نے آج تک نہیں سنا کہ سعودی عرب کا ویزا کسی کا، عمرے کا ویزا ریجیکٹ ہوا ہو، دبئی کا ویزا کسی کا ریجیکٹ ہوا. دبئی از لائک اے سیکنڈ ہوم یار فار پاکستانیز. وہ جب چاہتے تھے، دل کرتا تھا، پہنچ جاتے تھے وہاں پہ. لیکن وہاں پر جا کے سلپ ہونا شروع کر دیا، وہاں پر جا کے بھیک مانگنا شروع کر دی، وہاں پر جا کے احتجاج کرنا شروع کر دیا، وہاں پر جا کے جرائم پیشہ کام کرنا شروع کر دیا. تو یار پھر ہم سب لوگ اسی طرح پسیں گے. یہ گندی کچھ مچھلیاں جو کہ پورے تالاب کو گندا کر رہی ہیں، پورے تالاب کو برباد کر رہی ہیں. اس میں یہ نہیں کہتا کہ سارے پاکستانی ایک جیسے ہیں، لیکن یہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ بھائی ہم جس کو پکڑیں، پیچھے دیکھیں تو بھائی پاسپورٹ پاکستانی ہوتا ہے. تو اس لیے اب بڑا سخت والا معاملہ کر دیا ہے. اتنا ایزی نہیں ہوگا، اور یہ آنے والے وقتوں میں کافی زیادہ مشکل کر دیا جائے گا. اور اس کی وجہ کوئی نہیں ہے. آپ اس کو سعودی حکومت پہ نہیں ڈال سکتے، آپ اس کو پاکستانی حکومت پر نہیں ڈال سکتے. ظاہر سی بات ہے، دو ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات ہوتے ہیں. سعودی عرب ہمارا برادر ملک ہے، وہ ان کو پریشانی ہوگی ہم لوگوں سے، تو obviously وہ حکومت کو بتائے گا، اور حکومت اپنے عوام پر سختی کرے گی، کیونکہ عوام ہی جا کر وہاں پر اس طرح کے کام کر رہی ہے نا. خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سب کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.